अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं अहमद अलीम हैदर। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि कोरोना हुआ बेकाबू, तमाम एसओपीज और पाबंदियां आवाम की लापरवाही से बेअसर हो गईं। कोरोना 24 घंटों में मजीद 83 इंसानी जिंदगियां निगल गया। अमवात 14,613 हो गई। मजीद 5,234 अफराद में वायरस की तशखीस हुई है। 6,78,165 अफराद कोरोना में मुब्तला हो चुके। 6,07,000 सेहतयाब, जबकि 56,347 मरीज जेर इलाज भी हैं। कोरोना से मजीद 83 अफराद इंतकाल कर गए। पंजाब में 6,485, सिंध में 4,504, खैबर पख्तूनख्वा में 2,382, बलोचिस्तान में 209, गिलगित बल्तिस्तान में 103, आज़ाद कश्मीर में 358 और इस्लामाबाद में 572 अमवात हो चुकी। 24 घंटों में 5,234 अफराद में कोरोना वायरस की मजीद तशखीस हुई, जबकि पंजाब में 2,26,000, सिंध में 2,66,000, खैबर पख्तूनख्वा में 89,255, बलूचिस्तान में 19,610, गिलगित बल्तिस्तान में 5,045, आज़ाद कश्मीर में 12,984 और इस्लामाबाद में 59,401 अफराद कोरोना का शिकार हुए हैं। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 28,40,000 हो गई। मरीजों की तादाद 13 करोड़ से बढ़ गई। 10 करोड़ 50 लाख मरीज सेहतयाब हो चुके। मज़ीद कोरोना वायरस के वार जारी हैं। अमेरिका में 5,67,000, ब्राज़ील में 3,26,000, भारत में 1,63,500, मैक्सिको में 2,03,700, रूस में 99,233, फ्रांस में 96,000, बरतानिया में 1,26,800 और सऊदी अरब में 6,676 अमवात हो चुकी हैं। शायकीन क्रिकेट के लिए बड़ी खुशी। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका का आज पहला जोड़ सेंचुरियन में वनडे सीरीज के पहले मैच के लिए दोनों टीमें मुकम्मल तैयार। बाबर आजम कहते हैं कि जनूबी अफ्रीका मुश्किल हरीफ मगर फेवरेट पाकिस्तानी है, हर खिलाड़ी पर मुकम्मल एतमाद है। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका का आज पहला जोड़ सेंचुरियन में वनडे सीरीज के लिए पहले मैच के लिए दोनों टीमें मुकम्मल तैयार। बाबर आजम कहते हैं कि जनूबी अफ्रीका मुश्किल हरीफ मगर फेवरेट पाकिस्तान ही है, हर खिलाड़ी पर मुकम्मल एतमाद है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि भारत के साथ ताल्लुकात किस हद तक हों। मुशावरत के लिए अहम इजलास आज होगा। वजीर आजम इमरान खान सदारत करेंगे। वजीर खारिजा और वजारत खारिजा के हुकाम इजलास में शरीक होंगे। विफाकी काबीना भारत के साथ तिजारत के मामले पर काबीना की झेली कमेटी कायम करने का फैसला कर चुकी। काबीना झेली कमेटी भारत के साथ तिजारत की तजावीज़ पर सिफारिशात देगी। कमेटी के अरकान का ऐलान बाद में किया जाएगा। अहम खबर है जिसके बारे में आपको बता रहे हैं कि भारत के साथ ताल्लुकात किस हद तक हो। मुशावरत के लिए अहम इजलास आज होगा। वजीर आजम इमरान खान सदारत करेंगे। वजीर खारिजा और वजारत खारिजा के हुकाम इजलास में शामिल होंगे। विफाकी काबीना भारत के साथ तिजारत के मामले पर काबीना की झेली कमेटी कायम करने का फैसला कर चुकी है। काबीना झेली कमेटी भारत के साथ तिजारत की तजावीज़ पर सिफारिशात देगी। कमेटी के अरकान का ऐलान बाद में किया जाएगा। तो दूसरी जानिब साबिक वजीर खजाना शौकत तरीन का कहना है कि मईशत की समत जा रही है, कुछ पता नहीं चल रहा। जहाज के कप्तान को मजबूत होना पड़ेगा वरना कश्ती आगे नहीं बढ़ेगी। एक बयान में शौकत तरीन का कहना था कि इकनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल बन रही है और वो उसके कन्वीनियर होंगे। शुरू में हमने IMF से मुज़ाकरात करने में गलती की। IMF से मुज़ाकरात से कबल कौमी मफाद को देखना होगा। हुकूमत को चाहिए अपना घर ठीक करे। 2.5 साल में घर क्यों ठीक नहीं किया गया? जब हम अपना घर ठीक करेंगे तो ही IMF वाले हमारी बात मानेंगे। साबिक वजीर खजाना का कहना था कि कोरोना की मौजूदा लहर सख्त है। मईशत के हवाले से फैसले अवामी मफाद में करेंगे। रेवेन्यू ना आने पर टैरिफ पे टैरिफ बढ़ाने से करप्शन में इजाफा होगा।
ब्रॉड शीट कमीशन ने ब्यूरोक्रेसी के अदम ताउन की कलई खोल दी। अफसरान के रिकॉर्ड छुपाने और गुम करने की हर मुमकिन कोशिशें सामने आई हैं। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि रिकॉर्ड को कई महकमों हद तक के दूसरे बरे-आज़म तक गायब किया गया। कावे मुस्बी सजा याफ्ता शख्स है। जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद का ब्रॉडशीट कमीशन रिपोर्ट में नोट। कहा, हुकूमती इदारों के अदम ताउन पर इस गांधी को फख्र महसूस हुआ। उन्होंने कहा कि हुकूमती इदारों के अदम ताउन पर मोहनदास गांधी को आज फख्र महसूस हुआ। कावे मुस्वी एक सजा याफ्ता शख्स है। ब्रॉडशीट कमीशन रिपोर्ट ने ब्यूरोक्रेसी के अदम ताउन की कलई खोल दी है। अफसरान ने रिकॉर्ड छुपाने और गुम करने की हर मुमकिन कोशिश की। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया। रिकॉर्ड को कई महकमों हद तक के दूसरे बराआज़म तक गायब किया गया। कावे मुस्वी सजा याफ्ता शख्स जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद का ब्रॉडशीट कमीशन रिपोर्ट में नोट। कहा, हुकूमती इदारों के अदम ताउन पर मोहनदास गांधी को आज फख्र महसूस हुआ होगा। वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने ब्रॉडशीट रिपोर्ट की बुनियाद पर आसिफ जरदारी के खिलाफ केस खोलने का इंदिया दे दिया। कहते हैं कि ब्रॉडशीट तहकीकाती कमीशन ने स्विस अकाउंट के असर रिकॉर्ड फराहम कर दिया। हुकूमत ने ब्रॉडशीट में नामजद 5 अफराद के खिलाफ कार्रवाई का फैसला किया है। अहमर बिलाल, गुलाम रसूल, अब्दुल बासित, शाहिद अली बेग और तारिक फवाद के खिलाफ कार्रवाई का फैसला किया गया है। ब्रॉडशीट की जो रिपोर्ट है वो आज रिलीज़ की गई है। ब्रॉडशीट के ऊपर काफ़ी मीडिया में बातें जो हैं वो हो चुकी हैं। 5 लोगों के ख़िलाफ़ फौरी तौर के ऊपर क्रिमिनल कार्रवाई जो है उसका हुक्म आज काबीना ने दिया है। इनमें अहमर बिलाल सूफ़ी साहब शामिल हैं, हसन साकिब शेख साहब शामिल हैं, ये इस वक्त FBR में हैं, गुलाम रसूल साहब शामिल हैं, ये मिनिस्ट्री ऑफ लॉ के जॉइंट सेक्रेटरी थे, अब्दुल बासित साहब साबिक डिप्टी हाई कमिश्नर UK में, उनके खिलाफ क्रिमिनल कार्रवाई का हुक्म दिया गया है। शाहिद अली बेग जो कि डायरेक्टर ऑडिट एंड अकाउंट्स हाई कमीशन थे लंदन में, उनके खिलाफ क्रिमिनल कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। तारिक फवाद मलिक, इन्होंने जो ब्रॉडशीट का सारा जो करवाया था कॉन्ट्रैक्ट, उनके खिलाफ क्रिमिनल कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। तो जो ब्रॉडशीट कमीशन ने इन 5 हज़रात को मेन एक्यूज्ड डिक्लेयर किया है अपनी इस रिपोर्ट में। इसके अलावा ब्रॉडशीट कमीशन ने एक बहुत ही अहम जो नुक्ता उठाया है वो ये है कि 2011 और 2017 के दरमियान जो नैब का जो एडमिनिस्ट्रेशन थी, यानी जो एहतसाब का जो अमल था, उसको उन्होंने कहा कि दैट वाज द डार्केस्ट एरा ऑफ नैब। ये सबसे ज़्यादा जो अंधेर नगरी मचाई गई नैब के किसी भी दौर में, वो 2011 से 2017 के दौर में थी। और आपको मालूम है कि इसमें उस वक्त जो कमरुज़्ज़मान साहब थे वो चेयरमैन नैब थे, उसके अलावा प्रोसिक्यूटर जनरल्स और बाकी जो लोग थे, उनकी क्रिमिनल नेग्लिजेंस की वजह से स्विस अकाउंट्स और उनकी जो दस्तावेज़ात हैं वो गायब हो गई और लोगों को पता भी नहीं चला कि जो आसिफ जरदारी साहब और उनकी जो पीपल्स पार्टी की जो बाकी क़यादत थी उसके ख़िलाफ़ जो मुकदमात थे वो इसलिए आपको याद होगा कि बरी हुए थे जरदारी साहब, जिसमें कहा गया कि नैब के पास ओरिजिनल रिकॉर्ड मौजूद नहीं है स्विस अकाउंट्स का। ये एक बिल्कुल झूठ बात थी और हम ब्रॉडशीट कमीशन के जस्टिस अजमत सईद साहब के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने ओरिजिनल रिकॉर्ड जो है वो डिस्कवर किया और अब स्विस अकाउंट्स का ओरिजिनल रिकॉर्ड जो है वो हुकूमत के पास मौजूद है और उस बुनियाद के ऊपर जरदारी साहब के ऊपर भी जो स्विस अकाउंट्स हैं वो दोबारा खोले जा सकते हैं और हमारी जो लीगल टीम है उसका जायज़ा जो है वो ले रही है। ब्रॉडशीट कमीशन की रिपोर्ट मायूस कुन, असल मसाइल से तवज्जो हटाने की कोशिश है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का रद्द-ए-अमल, कहते हैं कि रिपोर्ट में ना कोई $29 मिलियन की मशकूक अदायगी का जिक्र है, ना ही 5000 पाउंड रोजाना की जुर्माने की बात की गई है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का कहना है कि मौजूदा हुकूमत के दौर में करप्शन में रिकॉर्ड इजाफा हुआ, हर इदारे में करप्शन सरायत कर चुकी, जिसका बोझ पाकिस्तान की गरीब आवाम को उठाना पड़ रहा है। हुकूमत फौरी तौर पर ब्रॉडशीट के मामले पर लार्जर कमीशन तश्कील दे। लार्जर कमीशन मेरिट पर तहकीकात करके हकाइक को कौम के सामने लाए। लार्जर कमीशन में तमाम महकमों के अच्छी शोहरत के हामिल अफराद को शामिल किया जाए। लूटी हुई दौलत वापस आने और मुलजिमान के जेल जाने तक ऐसी रिपोर्टों का कोई फायदा नहीं होगा।
दूसरी जानिब साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं पता लगाना होगा कि इलेक्शन चोरी करने वाले कौन थे। आधे घंटे का सफर 13 घंटे में तय हुआ। 10 प्रिजाइडिंग अफसरान का मोबाइल डाटा अदालत को दिया गया। मंसूबे के तहत प्रिजाइडिंग अफसरान को एक जगह पर ले जाकर वोट तब्दील किए गए। जिस वजीर आजम की समरी काबीना मुस्तरद कर दे वो वजीर आजम नहीं रह सकता। आरटीएस बंद हो गया, प्रिजाइडिंग अफसर गायब हो गए, वोटें कहीं और ले जाई गई। लाहौर के बाई इलेक्शन में यही चीज करने की कोशिश की गई। मैं खुद वहां मौजूद था। साद रफीक साहब के प्रिजाइडिंग अफसर वोटों समेत वहां से जा रहे थे। जब लोगों ने मुजाहमत की फिर जाकर वो इलेक्शन का मामला जो है साद रफीक साहब के हक में हुआ। तो आज हमने कुछ सीखा नहीं है, वही माजी के तमाशे हम फिर डस्का में आजमा रहे हैं। हम यही कहते हैं कि वोट को इज्जत दो। ये बात कहां पर गई है? अगर हम इमानत में खयानत करेंगे तो वही हालत होगी जो आज हमारे मुल्क की है। कभी कश्मीर के सौदे हो रहे हैं, कभी भारत से इंपोर्ट कर रहे हैं। अपनी समरी प्राइम मिनिस्टर खुद समरी अप्रूव करता है, रिजेक्ट हो जाती है। जिस प्राइम मिनिस्टर की समरी काबीना रिजेक्ट कर दे वो काबीना का हेड नहीं रह सकता। ये इमरान खान को पता है या नहीं पता? उस पर उसके ऊपर उसकी अपनी काबीना ने अदम एतमाद कर दिया है। तो आज ये सर्कस, ये सारी सर्कस ये इलेक्शनों से शुरू ही होती है। ये डस्का में सर्कस लगी है। आज हमें तवक्को है कि सुप्रीम कोर्ट इस इलेक्शन पर जो फैसला करेगा वो तो इलेक्शन कमीशन ने फैसला करके दे दिया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को ये मालूम करना चाहिए कि इलेक्शन चोरी करने वाले कौन थे। सजा तो उनको मिलनी चाहिए। सजा हम अवाम को दे रहे हैं, सजा हम उम्मीदवार को दे रहे हैं जो जीत गई हैं। ये आज की डस्का की हकीकत है। ये आज के इलेक्टोरल रिफॉर्म। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से पाकिस्तान में तैनात पोलैंड के सफीर ने मुलाकात की। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और इलाकाई सिक्योरिटी की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक मुलाकात में ताल्लुकात और दिफाही ताउन बढ़ाने के हवाले से बातचीत हुई। पोलैंड के सफीर ने खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ की। अफगान अमन अमल के हवाले से पाकिस्तान कोशिशों को भी सराहा गया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पाकिस्तान पोलैंड के साथ ताल्लुकात को बड़ी कदर की निगाह से देखता है। दोनों ममालिक में ताल्लुकात बाहमी एतमाद और तारीखी बुनियादों पर कायम हैं। दोनों ममालिक का दहशतगर्दी के खिलाफ जंग समेत अहम सिक्योरिटी अमूर पर यकसा मौक़िफ़ है। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा को तुर्क आला फौजी एजाज लेजियन ऑफ मेरिट से नवाजा गया। ISPR के मुताबिक चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा दौरा तुर्की पर हैं। जनरल नदीम के तुर्क वजीर कौमी दिफा जनरल रिटायर्ड हुलूसी आकार से मुलाकात हुई। तर्जुमान के मुताबिक जनरल नदीम रजा ने कमांडर तुर्क मुसल्लह अफवाज और तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहों से अलग अलग मुलाकातें की और तुर्क एरोस्पेस सनतों का भी दौरा किया। तुर्क फौजी क़यादत ने पाकिस्तान मुसल्लह अफवाज की पेशा वराना कारकर्दगी को सराहते हुए कहा कि पाकिस्तान अफवाज ने इंसदाद दहशतगर्दी की जंग में लाजवाल कुर्बानियाँ दी। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा को तुर्क आला फौजी एजाज से भी नवाजा गया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने मरियम नवाज का बैरून मुल्क जाने का इशारा दे दिया। कहते हैं मरियम नवाज को इलाज के लिए बाहर जाना पड़ा तो जा सकती हैं। PDM की तहरीक तक मरियम नवाज मुल्क में ही रहेगी। राना सनाउल्लाह ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि मरियम नवाज को इलाज के लिए बाहर जाना पड़ा तो जा सकती हैं। PDM की तहरीक तक मरियम नवाज मुल्क में ही रहेंगी और हुकूमती टोले का इलाज करेगी। उनका कहना था कि मुआशी हालत तबाही के दहाने पर है। कहाँ गई वो टीम जो कहती थी कि 3 माह में सब ठीक कर देंगे। कहते थे कि बाहर से लोग आकर नौकरियां करेंगे। इनके पास कोई प्रोग्राम नहीं था। पहले कश्मीर इंडिया की झोली में डाल दिया, अब तिजारत कर रहे हैं। नवाज शरीफ तिजारत करे तो गद्दार, ये करे तो हुब्बुल वतनी। ये डबल स्टैंडर्ड है जिससे पूरी कौम परेशान है। मुशीर एहतसाब दाखिला शहजाद अकबर कहते हैं कि जहांगीर तरीन के खिलाफ केस कानून के मुताबिक चलेगा। कोई पसंदीदा नहीं। मनी लॉन्ड्रर, सट्टा माफिया चीनी महंगी करने में मुलविस हैं। आवाम को सट्टेबाजों के रहमो करम पर नहीं छोड़ सकते। चीनी की कीमतों में सिर्फ शुगर मिल्स ही नहीं बल्कि मार्केट फोर्स भी असरअंदाज होती है। FIA और NAB को मवाद फराहम कर दिया गया। पंजाब में 8-10 बड़े प्लेयर चीनी की कीमत तय करते हैं। शवाहिद के फ्रांसिक ऑडिट में बहुत से इंकशाफात हुए हैं। ये अब जो चीनी की प्राइस डिटर्मिन करनी है
چینی کی پرائس ڈٹرمن کبھی نہیں کی گئی. جب ہم کہتے ہیں کہ آپ ایکس مل کی پرائس مقرر کر دیں تو بہت زیادہ شور میں مچایا جاتا ہے, بڑے ہیلے بہانے کیے جاتے ہیں کہ جی ایکس مل پرائس مقرر کرنا بڑا ایک مشکل کام ہے. لیکن کیا حیرت کی بات ہے کہ جب انہی لوگوں نے سبسڈی لینی ہوتی ہے تو اس کی بیسس ایکس مل پرائس بنتی ہے. وہ ایکس مل پرائس راتوں رات مقرر ہو جاتی ہے اور وہ ایکس مل پرائس ڈٹرمن کرنے کے لیے پورا تعاون بھی کیا جاتا ہے اور اسی کی بیسس کے اوپر سبسڈی دی جاتی ہے. لیکن عوام کو چینی کتنے کی بیچنی ہے اس کا مقرر کرنے کے لیے نہ ہی سپورٹ کی جاتی ہے بلکہ اس کے راہ میں رکاوٹ کی جاتی ہے. اصولی طور پہ تو سب کہتے ہیں جی کہ آپ ایکس مل کی پرائس مقرر کر دیں, اس میں کوئی بات نہیں, لیکن جب مقرر کرنے کی بات آتی ہے تو اس کی راہ میں رکاوٹ لگائی جاتی ہے. ہمارے پاس جو انفارمیشن تھی وہ یہ تھی کہ رمضان کے مہینے میں چینی کی پرائس میں بہت زیادہ اضافہ کرنے جا رہے تھے, اور یہ بالکل یہ جو واٹس ایپ کی چیٹس ہیں, یہ جو لیجرز ہیں سارے, یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہماری انفارمیشن بالکل درست تھی کہ اس وقت جو چینی کی قیمت تھی اس کو فروری اور مارچ کی قیمت سے 20-25 سے 30% اضافہ کیا جا رہا تھا رمضان کے مہینے میں, کیونکہ اس وقت چینی کی کھپت بھی عام صارف میں زیادہ ہوتی ہے. چینی کی جو پیداوار ہے اس کا تقریباً 60% وہ تو انڈسٹریز یوز میں چلا جاتا ہے, 35 سے 40% ہے جو آپ کی عام صارف جو ہے کسٹمر ہے وہ گھروں میں استعمال کرتا ہے یا کوئی مٹھائی وغیرہ میں استعمال ہوتا ہے. یہ اس کے اوپر ساری اسپیکولیشن. خبریں مزید بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے, لیکن یہاں پہ وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا. آپ رہیے ٹی وی کے خلاف انتقامی کارروائی ہو رہی ہے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے لیگی رہنما نے حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا حکومت کے پاس تجربہ ہے نہ ہی کوئی ٹیم, 3 سال بعد بھی وزیر خزانہ کو ہی تلاش کیا جا رہا ہے. بتایا جائے کہ نیب نے آٹا اور شوگر مافیا کے کس ذمہ دار کو گرفتار کیا ہے. حکومت نے پاکستان کے ساتھ وہ تباہی کی ہے کہ ہمارے دشمن اربوں ڈالر خرچ کر کے بھی ہمیں وہ نقصان نہیں پہنچا سکتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حکومت کو مزید برداشت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم پاکستان کی قومی سلامتی کو داؤ پہ لگا رہے ہیں, چونکہ اس حکومت کے پاس نہ معاشی پلان ہے, نہ معاشی ٹیم ہے اور نہ معاشی تجربہ ہے. اگر معیشت مضبوط ہوگی تب غربت ختم ہوگی, تب بے روزگاری ختم ہوگی, تب نوجوانوں کو مستقبل ملے گا, مزدور اور کسان خوشحال ہوں گے. آج اس حکومت کی معاشی پالیسیوں سے لوگ بجلی اور گیس کے بل دینے سے مجبور ہو چکے ہیں. دیکھیے, جب نواز شریف صاحب آبرو مندانہ اور قومی مفاد کو پیش نظر رکھ کے بات چیت کرتے تھے, اچھے تعلقات استوار کرتے تھے, تو نعرے لگائے جاتے تھے مودی کے یار ہیں, یہ بھارت سے کیوں بات کر رہے ہیں. اگر بھارت کے وزیر اعظم چل کے پاکستان آتے تھے تو اس پر تو غداری کے فتوے لگ جاتے تھے. آج مجاہد ملت اور مبلغ اسلام حضرت مفتی عمران احمد نیازی صاحب جو ہمیں درس دیا کرتے تھے کہ کشمیر پہ مودی ہٹلر بن کے کیا ظلم ڈھا رہا ہے, جو ہمیں ہندوتوا پالیسیوں کے بارے میں اسمبلی میں لیکچر دیا کرتے تھے, جو ہمیں بتاتے تھے کہ دنیا کے امن کے لیے بھارتی وزیر اعظم کتنا خطرہ بن چکے ہیں, اس بات کا جواب دیں کہ یہ ہواؤں نے رخ کیسے بدل لیا ہے. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی اپیلوں پر جلد سماعت کے لیے درخواست. اسلام آباد ہائی کورٹ میں نیب پروسیکیوٹر نے 2 الگ درخواستیں دائر کی ہیں. پروسیکیوٹر نے درخواست میں موقف اپنایا کہ مریم اور صفدر کی اپیلیں 9 دسمبر کو سماعت کے لیے مقرر ہیں, جواب تیار کر لیا ہے, عدالتی معاونت کے لیے تیار ہیں. سپریم کورٹ کرپشن کیسز پر روزانہ سماعت کی ہدایات کر چکی ہے. اور آپ کو افسوسناک خبر دیں کہ لاڑکانہ میں خوشیوں والے گھر میں صفے ماتم بچھ گئی. باراتیوں کی بس کو حادثہ, 9 افراد جاں بحق, 38 سے زائد زخمی ہو گئے. حادثے کے زخمیوں میں سے 19 افراد کی حالت تشویشناک. باراتیوں سے بھری بس لاڑکانہ سے کمبر جا رہی تھی. گورنر سندھ عمران اسماعیل نے بس حادثہ میں قیمتی جانوں کے نقصان پر افسوس کا اظہار کیا.
جاں بحق افراد کے لیے مغفرت اور لواحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ گورنر عمران اسماعیل نے زخمیوں کو فوری طبی امداد اور ہر قسم کی مدد فراہم کرنے کے لیے متعلقہ اداروں کو ہدایات کر دی ہیں، جبکہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے بھی لاڑکانہ میں بس حادثے پر اظہار افسوس کیا، کہا کہ حکومت سندھ جاں بحق افراد کے لواحقین کی مالی امداد کرے۔ دوسری جانب گورنر سندھ کی زیر صدارت انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کمپنی کا اجلاس کراچی کے مختلف علاقوں میں ترقیاتی اسکیموں کا جائزہ لیا گیا۔ گورنر سندھ نے منصوبوں کو مقررہ مدت میں مکمل کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں۔ گورنر سندھ نے کراچی کی ترقی میں وزیر اعظم کی دلچسپی کو بھی سراہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ وفاقی حکومت کراچی اور دیگر شہروں کے لیے میگا پروجیکٹس پر کام کر رہی ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ کسی آئی جی سے پہلے کوئی جھگڑا تھا نہ اب ہے۔ آئی جی کے بارے میں ان سے پوچھیں جہاں 6 ماہ میں تبدیل ہوتے ہیں۔ ویکسینیشن میں ہمارا ملک بہت پیچھے ہے۔ لاک ڈاؤن کی انٹر سٹی ٹرانسپورٹ بند کرنے کی تجویز دی تھی، جہاز اور ٹرینیں بند کرنے کی وجہ سے ہم محفوظ ہیں۔ این سی او سی نے کوئی فیصلہ نہیں کیا تو ہم خود فیصلے کر لیں گے۔ 2 تجاویز تھی صرف ایک تجویز تھی کہ آپ لاک ڈاؤن نہ کریں، آپ لوکلی سب کھلا رکھیں، کراچی پورٹ کھلی رہے، یہاں سارے کاروبار کھلے رہے، لوگ اپنا کاروبار کریں، آپ انٹر سٹی ٹرانسپورٹ پبلک ٹرانسپورٹ 2 ہفتے کے لیے بند کریں۔ اس کو یہ پیش کر دیا گیا کہ میں نے لاک ڈاؤن کی تجویز دی تھی جو مسترد ہو گئی۔ میری تجویز پہ کہ جی 2 ہفتے کے لیے آپ انٹر سٹی ٹرانسپورٹ بند کریں، جو این سی او سی کے انچارج منسٹر ہیں انہوں نے کہا کہ یہ کنسیڈر کی جا سکتی ہے، اس میں انہوں نے تو تجویز مسترد نہیں ہوئی۔ وہ وزیر اعظم صاحب کا لاک ڈاؤنز کے اوپر ایک اپنا تھاٹ ہے، اور میں نے انہیں یاد دلایا کہ آج سے 1 سال پہلے سندھ حکومت نے انیشیٹو لیا تھا جس پہ پہلے ہمیں بہت کچھ سننا پڑا، لیکن اگر اتنا ہی خراب آئیڈیا تھا تو باقی 3 صوبوں نے اور وفاق نے اس کو کیوں فالو کیا؟ برا نہیں تھا۔ آج جو ہم بچے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کی بڑی مہربانی ہے، لیکن وہ انیشل سٹیپس تھے کہ ہم نے اپنے دیہات میں، انہوں نے ذکر کیا کہ جی وہ انڈیا نے بڑا غلط کیا، کرفیو لگا دیا، سب کو بند کیا۔ انڈیا نے کرفیو نہیں لگایا تھا شروع میں، انڈیا نے جو غلطی کی تھی کہا سب کو کہ بھائی جاؤ اپنے گھروں کو، اور لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں لوگ پبلک ٹرانسپورٹ میں، ٹرینوں میں، بسوں میں بھر کے اپنے دیہاتوں کی طرف گئے، ایک دوسرے کو انٹریکٹ کیا، دیہاتوں کو انٹریکٹ کیا، اس لیے انڈیا کی ہم اس لیے بچے رہے کہ ہم نے کہا ہم نے جہاز بھی بند کرنے، ہم نے ٹرینیں بھی بند کرنی ہے، یہ فرق تھا۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان کو صحت کے شعبے میں بے شمار مسائل کا سامنا ہے، جن میں سے ایک اہم مسئلہ وٹامن ڈی کی شدید کمی بھی ہے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا کہنا ہے کہ پاکستان کی 85% آبادی وٹامن کی کمی کی وجہ سے مختلف بیماریوں کا شکار ہو رہی ہے۔ گورنر ہاؤس لاہور میں پاکستان کی پہلی وٹامن ڈی اکیڈمی کے قیام کے حوالے سے تقریب گورنر پنجاب نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے وائس چانسلر پروفیسر جاوید اکرم کی سربراہی میں قائم ہونے والی اکیڈمی میں نہ صرف وٹامن ڈی کے حوالے سے قومی سفارشات تیار کریں گی، بلکہ پورے ملک میں ڈاکٹروں اور طبی عملے کو اہم اور سپر وٹامن کے حوالے سے تربیت بھی فراہم کرے گی۔ اس موقع پر مفاہمتی یادداشت پر دستخط بھی کیے گئے، جس کے تحت یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز لاہور میں پاکستان کی پہلی وٹامن ڈی اکیڈمی قائم کی جائے گی۔ چودھری محمد سرور کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان میں وٹامن ڈی کی کمی کو بہت حد تک نظر انداز کیا گیا۔ دوسری جانب ڈاکٹر یاسمین راشد نے مزنگ اسپتال میں کرونا ویکسین ضائع ہونے کی تصدیق کر دی۔ کہتی ہیں کہ مزنگ اسپتال میں ویکسین مکمل سٹوریج نہیں کی گئی تھی، ایم ایس کو معطل کر دیا ہے۔ انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ ویکسین کتنی اہم ہے، ایک ڈوز بھی ضائع نہیں ہونی چاہیے تھی۔ سب سے بڑی بات ہے موسانی ہاسپٹل کے اندر سٹوریج جو تھی نا ویکسین کی وہ پراپر طریقے سے کی نہیں گئی، جس کی وجہ سے ویکسین جو ہے وہ ضائع کی گئی ہے۔ اس کی وجہ سے ہی آپ کو پتہ ہے ایم ایس جو ہے اس
اس کو سسپینڈ کر دیا گیا، پیڈا کے تحت اس کے خلاف انکوائری ہوئی، اور اس چیز پہ لوگوں کو باور ہونا چاہیے کہ ہمارے لیے یہ ویکسین کتنی اہم ہے. ایک وائل بھی ضائع ہوئی تو ہم اس پہ ایکشن لیں گے. خلاف کوئی ایسی میرے پاس تو کوئی ایسی انکوائری اس وقت جو چل رہی ہے. آج آڈٹ ہو رہا ہے جو ہم نے ویکسین بھیجی تھی اپنا سروسز ہاسپٹل کے اندر ہیلتھ کیئر ورکرز کے لیے یا جن کی رجسٹریشن کے ساتھ لوگ آتے تھے، اس کی آج آڈٹ ہو رہا ہے. دیکھنے این سی او سی کے سربراہ اسد عمر کہتے ہیں کہ صوبوں کو ویکسین کی جگہ بڑھانے کی ہدایات کر دی ہے. چین سے خریدی گئی 5,60,000 خوراکیں پاکستان جلد پہنچ جائیں گی. وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ 5 لاکھ سے زائد خوراکوں پر مشتمل ایک اور کھیپ آج رات پاکستان پہنچ جائے گی. این سی او سی میں ویکسینیشن کے حوالے سے انتظامی امور کا جائزہ لیا گیا. دستیاب ویکسین سے مکمل استفادہ حاصل کرنے کے لیے صوبوں کو ویکسین کے لیے جگہ بڑھانے کی ہدایات کی گئیں. سپریم کورٹ نے غیر معیاری اسٹنٹ کیس میں قومی اور صوبائی ہیلتھ کمیشن کے سربراہان اور صوبائی ایڈوکیٹ جنرلز کو نوٹسز جاری کر دیے. عدالت نے این آئی سی بی کی سفارشات پر عمل درآمد رپورٹ طلب کر لی ہے. چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کی. عدالت نے ریمارکس دیے کہ ملک بھر میں غیر معیاری اسٹنٹ استعمال ہو رہے ہیں. امراض قلب کے معاملات کو نا تجربہ کار ماہرین پر چھوڑ دیا گیا. چیئرمین لائف سیونگ ڈیوائسز پرائسنگ کمیٹی اظہر کیانی نے تسلیم کیا کہ مارکیٹ میں غیر معیاری اسٹنٹ کی بھرمار ہے. مریضوں کو نا تجربہ کار افراد اسٹنٹ ڈال رہے ہیں. بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ فائنانس آرڈیننس پر اپوزیشن کے اعتراضات پر اسپیکر نے 8 رکنی کمیٹی بنا دی. کمیٹی کا پہلا باضابطہ اجلاس آج پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوگا. اپوزیشن کے اعتراضات پر بنائی جانے والی کمیٹی میں بابر اعوان، حماد اظہر، احسن اقبال، ایاز صادق، پرویز اشرف، نوید قمر اور دیگر شامل ہیں. کمیٹی اجلاس میں دونوں فریقین کا موقف سننے کے بعد آرڈیننس لانے یا نہ لانے کا فیصلہ ہوگا. بابر اعوان کا کہنا تھا کہ قانون سازی کے حوالے سے یہ بڑا بریک تھرو ہے. کمیٹی کا مقصد شور شرابے، گالم گلوچ سے ہٹ کر قانون سازی کرنا ہے. جماعت اسلامی نے لاہور میں مختلف مقامات پر ماسک سپاٹس قائم کر دیے جہاں شہریوں کو فری ماسک فراہم کیا جا رہا ہے. ڈپٹی سیکریٹری جماعت اسلامی لاہور احمد سلمان بلوچ نے رحمان پورہ میں تیسرے فری فیس ماسک سپاٹ کا افتتاح کیا. عبید الرحمن صدیقی، حافظ نعمان، وحید اکرم، ظہیر، استاد عامر بھی موقع پر موجود تھے. احمد سلمان بلوچ کا کہنا تھا کہ احتیاطی تدابیر کے ساتھ سامان کی فراہمی حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے. عوام ایک طرف کورونا کی شدید لہر میں مبتلا ہیں، دوسری جانب مہنگائی وائرس عوام کو کھا رہا ہے. سیون شریف میں صورتحال کشیدہ ہو گئی. مزار حضرت لال شہباز قلندر میں داخلہ بند ہونے پر زائرین مشتعل ہو گئے. مزار حضرت لال شہباز قلندر میں داخلہ بند ہونے پر زائرین مشتعل ہو گئے. مشتعل زائرین نے لال شہباز قلندر کے مزار کا مرکزی گیٹ توڑ دیا. مشتعل زائرین کی جانب سے پولیس اہلکاروں پر پتھر برسائے گئے. موٹر سائیکلیں بھی جلا ڈالی گئیں. درگاہ سے ملحقہ علاقوں میں تمام کاروباری مراکز بند کر دیے گئے. مشتعل زائرین نے دوبارہ جمع ہو کر درگاہ کے مرکزی گیٹ کو ایک مرتبہ پھر ڈنڈوں اور اینٹوں سے توڑ دیا. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج نے ایک ماہ میں 11 کشمیری شہید کر دیے. 51 زخمی اور 110 کو گرفتار کر لیا گیا. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی قابض فورسز نے مظالم کے بارے میں جاری رپورٹ کے مطابق مارچ کے مہینے میں غازی فوج نے 11 کشمیریوں کو شہید کیا. 3 نوجوانوں کو زیر حراست شہید کیا گیا. مقبوضہ وادی میں 51 افراد کی انتہائی بے رحمی سے تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور 110 کو گرفتار کیا گیا. قابض فوج نے 12 گھر تباہ کر دیے. ایک خاتون بیوہ اور ایک بچہ یتیم ہوا. موسم کے حوالے سے بات کریں تو شہر قائد کراچی ہیٹ ویو کی لپیٹ میں آ گیا. پارہ 41 ڈگری تک جا پہنچا. 2 روز درجہ حرارت مزید بڑھنے کی پیشگوئی کی گئی ہے. شہر قائد کا موسم آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران گرم اور خشک رہنے کا امکان، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کم سے کم درجہ حرارت 22 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. محکمہ موسمیات کے مطابق ہوا میں نمی کا تناسب 8% ہے. شہر میں شمال مغرب سے ہوائیں 10 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چل رہی ہیں.